बहादुर बंगाली कौम ने खून चूसने वाली डायन से कैसे जान छुड़ाई, 7 चौंका देने वाले हकायक। 300 अफराद शहीद, कई सौ जख्मी और हजारों अरेस्टेड और साथ ही साथ $2 मिलियन का नुकसान। दोस्तों, ये है वो कीमत जो कि बांग्लादेश की आवाम ने एक जालिम जाबिर और 15 साल से खून चूसने वाली हसीना वाजिद का तख्ता उठने पर अदा की। लेकिन क्या ये इनकलाब रातों रात आया? मोदी सरकार की पुष्ट पनाही से 15 साल तक अपनी ही आवाम पर हर तरह का जुल्म ढाने वाली शेख मुजीब की बेटी को किस हालत में अपने महल नुमा प्राइम मिनिस्टर हाउस को छोड़ना पड़ा? बंगाली आवाम के हाथ क्या कुछ लगा? बरतानिया और अमेरिका ने इस बूढ़ी डायन को पनाह देने से क्यों इनकार किया? इस वक्त शेख हसीना किस मुल्क में है और पनाह लेने के लिए हाथ पांव जोड़ रही है? बांग्लादेश के आर्मी चीफ ने वो क्या बयान दिया है जिसकी वजह से वो बांग्लादेशी अवाम के हीरो बन गए? ये तमाम हकायक जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर इन्फो हब की ये वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आपके प्यार की आगाही हम तक पहुंच सके। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, शेख हसीना बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान की बेटी है और ये जनवरी 2009 से अगस्त 2024 तक लगातार 15 साल तक बांग्लादेश के वजीर आजम रही है। लेकिन मोदी सरकार की पुष्टपनाही की वजह से 70 साल इस डायन ने अपने हर मुखालिफ को कत्ल करवा दिया। सियासी जमातों, खास तौर पर जमात इस्लामी बांग्लादेश पर पाबंदियां लगाई और इनके रहनुमाओं को फांसियां तक लगवा दी। गर्ज के हर वो काम किया जो इसके इक़्तिदार को तूल देता था और अवामी नफरत में इजाफा करता था। लेकिन फिर इसने एक ऐसा ब्लेंडर मारा जो न सिर्फ इसके इक़्तिदार को ले बैठा बल्कि अपनी जान बचाने के लिए इसको मुल्क छोड़कर भागना भी पड़ा। शेख हसीना की सरकार ने ये फैसला किया कि सरकारी मुलाजमतों में 1971 की जंग आज़ादी में लड़ने वाले लोगों की औलादों के लिए 30% कोटा मेरिट के बिना ही फिक्स कर दिया जाए। इस फैसले के खिलाफ बंगाली स्टूडेंट सड़कों पे आ गए और मामला अदालत में चला गया और एहतजाज कुछ अरसे के लिए मौखर हो गया। लेकिन शेख हसीना की हुकूमत ने जजों पर जोर डालकर फैसला अपने हक में कर लिया। लेकिन इसे क्या मालूम था कि फैसला तो अपने हक में ले लिया है मगर इसकी कीमत 15 साल इक़्तिदार के खात्मे पर चुकानी है। फैक्ट नंबर 2। 5 जून 2024 वो दिन था जब बांग्लादेश की एक अदालत ने 1971 की जंग में हिस्सा लेने वाले खानदान के अफराद के लिए 30% कोटा सिस्टम के हक में फैसला दे दिया। लेकिन इस फैसले ने 15 साल से जुल्म जबर बर्दाश्त करने वाली बंगाली कौम को बंगाली टाइगर्स में तब्दील कर दिया। सबसे पहले यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने सड़कों पे आने का फैसला किया और फिर पूरे बांग्लादेश की सड़कें इनसे भर गईं। इनको 30% कोटा सिस्टम पसंद नहीं आया और सरकारी मुलाजमतों में मेरिट पर भर्ती के हक में आए रोज रैलियां और धरने होने लगे। लेकिन शेख हसीना ने अपनी ही आवाम के खिलाफ जाने का फैसला किया और पूरी पुलिस को हर तरह के तशद्दुद करने का हुक्म दे दिया। आंसू गैस, लाठी चार्ज, गोलियां, गिरफ्तारियां, गर्ज के पुलिस ने जलसे जुलूसों और एहतजाज को रोकने के लिए हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया। लेकिन अवाम झुकने और डरने के बजाय पहले से ज्यादा तादाद में निकल आई। पहले तो सिर्फ स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया मगर फिर अवाम की बड़ी तादाद इसमें शामिल होने लगी और यूं पूरा बांग्लादेश पूरे 2 महीने के लिए एक मैदान जंग बना रहा। दोस्तों, दुनिया के हर डिक्टेटर और जालिम हुक्मरान को यही लगता है कि ताकत का इस्तेमाल करके इनकलाब और नजरिए का मुकाबला किया जा सकता है और ये शेख हसीना ने भी सोचा था। अपनी ही अवाम पर गोलियां भी चलाएं जिसके नतीजे में 300 से ज्यादा अफराद शहीद हुए जिनमें ज्यादा तादाद स्टूडेंट्स की थी। सैकड़ों अफराद जख्मी हुए और हजारों को गिरफ्तार किया गया। दोस्तों, इस बूढ़ी चुड़ैल ने अपने एक इंटरव्यू में स्टूडेंट्स को इंतहा पसंद और दहशतगर्द करार दे दिया। दोस्तों, बांग्लादेश की हुकूमत ने सोशल मीडिया पर पाबंदी लगा दी और 1 महीने तक इंटरनेट भी ब्लॉक कर दिया। लेकिन जब इससे भी एहतजाज रुकने की बजाय बढ़ने लगा और पुरतशद्दुद हंगामों की सूरत में बढ़ने लगा तो आखिरी हथियार के तौर पर कर्फ्यू लगा दिया गया। फैक्ट नंबर 3। पुलिस ने कर्फ्यू तोड़ने वालों पर गोलियां भी चलाई और मजीद कई लोगों को शहीद और जख्मी किया। इंटरनेट बंद करने और कर्फ्यू लगने के बाद भी जब बंगाली लोग अपना हक लेने से बाज न आए और एहतजाज जारी रखा, जानें कुर्बान की और अपने माल की कुर्बानी भी दी, तो मोदी सरकार की गुलाम शेख हसीना ने ऐलान किया कि वो इस तहरीक को कुचलने के लिए आर्मी को भी बुला सकती है। इस ऐलान के बाद पाकिस्तान और दुनिया भर में यही समझा जाने लगा कि बंगाली फौज अब भी शहरों में दाखिल होकर यही सलूक करेगी, घरों में घुसकर औरतों और बच्चों के साथ मारपीट करेगी और एहतजाज करने वालों पर डायरेक्ट फायरिंग करेगी। फैक्ट नंबर 4। फिर कुछ ऐसा हुआ कि जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। बांग्लादेशी फौज के जूनियर रैंक के अफसरान जिनमें लेफ्टिनेंट, कैप्टन और मेजर शामिल थे, इनकी बड़ी तादाद ने अपने आर्मी चीफ और सीनियर कमांड को एक ओपन लेटर लिखा जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया कि वो मोदी सरकार की हिमायत याफ्ता डायन के लिए अपनी आवाम पर हरगिज गोलियां नहीं चलाएंगे और न ही इन पर किसी किस्म का तशद्दुद करेंगे। ये लेटर सोशल मीडिया पर वायरल भी हुआ और पाकिस्तान की आवाम को पैगाम पहुंचाया जाके बांग्लादेश में पॉलिटिकल
پولیٹیکل وزڈم اور پیٹریوٹزم یعنی کہ حب الوطنی ہمارے والوں سے کتنی زیادہ ہے۔ بنگالی فوج کے جونیئر افسران نے نہ صرف بہادری کا مظاہرہ کیا بلکہ کرپٹ اور ظالم حکمران کا ساتھ دے کر ہمیشہ کے لیے بدنامی کا داغ اپنے سر کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ اپنے جونیئر افسران کے تیور دیکھ کر بنگالی فوج کے آرمی چیف وقار الزمان نے اعلان کیا کہ نوجوان ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں، اس لیے فوج عوام کے ساتھ کھڑی ہے اور ان پر ہرگز کوئی گولی نہیں چلائے گا۔ اگر آپ کو بنگالی فوج کی اس جرأت پر خوشی محسوس ہوتی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ویل ڈن بنگلہ دیش آرمی ضرور لکھیں۔ فیکٹ نمبر 5 دوستو، شیخ حسینہ کا انٹرنیٹ بند کرنا اور کرفیو نافذ کرنا بھی کسی کام نہ آیا اور بنگالی عوام نے خون چوسنے والے ڈائن سے چھٹکارا حاصل کرنے کا حتمی فیصلہ کر لیا۔ پوری عوام سڑکوں پہ آ گئی اور ہائی ویز، ریلویز اور ایئرپورٹ جانے والے تمام راستے بند کر دیے۔ پولیس کے ساتھ جھڑپیں جاری رہیں لیکن قوم ثابت قدم رہی اور 5 اگست 2024 کے روز وزیر اعظم ہاؤس پر چڑھائی کر دی گئی۔ بنگلہ دیش کی مقامی خبروں اور ویڈیوز سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جب بنگالی عوام وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہوئی تو شیخ حسینہ کے لیے فریش فوڈ یعنی کہ تازہ کھانا میز پر سجا ہوا تھا، یعنی کہ پانی سر سے اوپر گزر چکا تھا اور شیخ صاحبہ کے محافظوں کو بھی پتا چل چکا تھا کہ شیخ صاحبہ اب بڑھنے جا رہی ہیں۔ جب عوام کا سیلاب سر پر آن پہنچا تو شیخ حسینہ کو اتنا وقت بھی نہ ملا کہ وہ اپنا ضروری سامان تک اٹھا سکی اور اپنے پورے سٹاف کے ساتھ ایک اسپیشل ہیلی کاپٹر پکڑ کر فرار ہو گئی۔ عوام نے پرائم منسٹر ہاؤس پر قبضہ کر لیا اور وہاں کی قیمتی چیزیں اٹھانا شروع کر دیں اور جو ہاتھ لگا اپنے ساتھ لے جانا شروع کر دیا۔ دوستو، بنگلہ دیشی کرکٹر مشرفی مصطفیٰ کے گھر کو بھی آگ لگا دی گئی کیونکہ وہ عوامی لیگ کے رکن پارلیمنٹ تھے، جو کہ واضح پیغام تھا کہ اگر آپ ظالموں کے ساتھ کھڑے ہیں تو آپ بھی ظالم ہیں۔ دوستو، خیال تھا کہ حسینہ مان جائے گی، یہ نہ تھا کہ حسینہ بھاگ جائے گی۔ شیخ حسینہ عوامی انقلاب کے آگے شکست تسلیم کرتے ہوئے ہیلی کاپٹر میں فرار ہو گئی اور وزیر اعظم کے عہدے سے ریزائن بھی دے دیا۔ فیکٹ نمبر 6 دوستو، شیخ حسینہ نے فرار ہونے کے بعد برطانیہ سے پولیٹیکل اسائلم یعنی کہ سیاسی پناہ کی درخواست کی، جو کہ فوری طور پر ریجیکٹ کر دی گئی۔ امریکہ نے بھی ہری جھنڈی دکھا دی کیونکہ یہ دونوں ممالک پہلے ہی عوامی نفرت کا شکار ہیں اور وہ بھی اس بڑیا سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے تھے اور اس کو پناہ دے کر عالمی سطح پر مشکلات کھڑی نہیں کرنا چاہتے تھے، اور اسی لیے شیخ حسینہ اب بھارت اگرتلہ پہنچ چکی ہیں اور یہ وہی مقام ہے جہاں اس کا باپ شیخ مجیب بھی اپنے آقاؤں سے ملنے گیا تھا اور مشرقی پاکستان کو الگ کرنے کا منصوبہ لے کر آیا تھا۔ دوستو، ان سب باتوں سے یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ بنگالی عوام میں اپنے حقوق حاصل کرنے کی جرأت پاکستانی عوام سے کئی گنا زیادہ ہے۔ فیکٹ نمبر 7 دوستو، کیا بنگالی عوام میں یہ انقلاب کا جذبہ اپنے آپ آ گیا؟ کیسے انہوں نے یہ حقوق کسی لیڈر کے بنا حاصل کیے؟ یہ سب جاننے کے لیے ہمیں تھوڑا ہسٹری میں جانا پڑے گا۔ 30 دسمبر 1906 یہ وہ تاریخی دن تھا جب بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد رکھی گئی اور اس کو بنانے والے بنگالی تھے۔ بعد میں آنے والے سالوں میں اس سیاسی جماعت نے ہندوؤں کی جماعت کانگریس کے مقابلے میں مسلمانوں کی رہنمائی کی۔ پاکستان بننے کے بعد جب پہلا مارشل لا لگا تو ایوب خان کے خلاف محترمہ فاطمہ جناح کا ساتھ بھی بنگالیوں نے ہی دیا تھا۔ یہاں پر آپ سے یہ بھی شیئر کرتے چلے کہ مشرقی پاکستان کیسے ٹوٹ کر بنگلہ دیش بنا، بنگالیوں کے ساتھ کیسے کیسے ظلم کیے گئے، اس سب کے اصل مجرم کون تھے۔ 16 دسمبر 1971 تاریخ کا وہ سیاہ دن تھا جب مشرقی پاکستان الگ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا اور شیخ مجیب الرحمان ملک کے حکمران بنے، لیکن عوامی حکمران بننے کے بجائے یہ ایک سول ڈکٹیٹر بن کر سامنے آیا اور صرف چند سالوں میں ہی بھارت نما پالیسیوں کی وجہ سے عوام اس بندے سے نفرت کرنے لگی اور اس سب کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فوج نے مارشل لا نافذ کر دیا اور شیخ مجیب الرحمان کو پورے خاندان سمیت اگلے جہاں بھیج دیا۔ اس کی 2 بیٹیاں جس میں شیخ حسینہ بھی موجود تھی ملک میں نہ ہونے کی وجہ سے زندہ بچ گئیں۔ دوستو، اس کے بعد شیخ حسینہ ملک واپس آئی اور 1996 سے لے کر 2001 تک پہلی بار ملک کی وزیر اعظم بنی۔ اس کے بعد یہ عورت 2009 میں ایک بار پھر اقتدار میں آئی اور اپنے تمام مخالفین کا قتل کروا دیا، انتخابات میں دھاندلی کی اور سال 2024 تک اپنے مظالم کو جاری رکھا۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ہمارے اس نئے چینل انفو کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔